ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि मेरे दिल पे बहुत बोझ है, एक दुख की और तकलीफ़ की सी कैफ़ियत है। मैं उसकी तफ़सील आपको नहीं बता पाऊँगा, लेकिन उससे पहले चूँकि इसका ताल्लुक़ हम सब से है, हमारी खुशी से है, हमारी ज़िंदगी से है। जहाँ मेरी रहाइश है, इसके करीब बहुत साल पहले दरिया रावी के पानी में जब तुग़यानी आती थी तो ये सारा इलाका, लोग, घर वो बहा के ले जाता था। फिर वहाँ एक बंद बांधा गया, तो अब सारे इलाके में एक बंद है। उसके बाद कभी दरिया का पानी इधर नहीं आया। अब साथ एक मोटरवे बन गई है, तो और एक महफूज जगह बन गई। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। वैसे तो ये ज़ेवर है। अच्छा, जितना कीमती होता है, जितना खूबसूरत होता है, उसकी उतनी ही ज़्यादा दिल से हिफाजत की जाती है। जिस मटेरियल में उसको जो रखा गया है वो भी शानदार है, पर ये उसका हिफाजत, यानी कीमती चीज़ को कभी भी नंगा नहीं रखा जाता। ये देखिए, हम आमतौर पे अपने पैसे हमें कीमती होते हैं तो उसके लिए हम लेदर का इस्तेमाल करते हैं। उसके अंदर मुख्तलिफ ड्रॉ हैं छोटे छोटे, जिनके अंदर चीज़ों को छुपा के रखते हैं। ये देखिए, ये हार्डवेयर, ये बड़ी यूएसबी है जो कीमती डाटा है उसमें छुपाने के लिए, पर उसका भी हमने एक लेदर का कवर बनाया। यूँ समझिए कि इंसानी ज़िंदगी और इंसानी रिश्ते जो जितने ज़्यादा कीमती होते हैं, उनकी हिफाजत भी उतनी ही ज़्यादा करनी चाहिए। क्योंकि जब चीज़ छिन जाए, जब चीज़ आपके पास ना रहे, तो तब दुखी होने के सिवा कुछ चारा ही नहीं होता। फिर आंसू हैं कि थमते नहीं हैं। पिछले एक हफ़्ते में मेरे पास कोई 3 केसेस ऐसे आए हैं कि जिसने लिटरली अंदर से मुझे लर्ज़ा के रख दिया है। बहुत पहले जब हम छोटे थे, बचपन में हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ी थी कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए और बच्ची 7 साल की हो जाए तो उनके बिस्तर अलग कर दो। बेटों के बेटों से बिस्तर अलग हो जाएं, बेटियों के बेटियों से बिस्तर अलग हो जाएं, और उन्हें माँ और बाप के कमरों से भी अलग कर दिया जाए। आपको याद होगा कुरान पाक में वो हुक्म है कि बच्चे दोपहर में या शाम में या रात में जब वालिदैन के कमरों की तरफ आएँ तो दस्तक दें, यानी इतनी प्राइवेसी का एहतमाम किया गया। ये जो अभी मेरे पास शिकायत आई हैं, ये आने वाले दिनों में यूँ समझे कि रिश्तों का एतबार और एतमाद अगर हम ना बचा पाए, सबसे मुक़द्दस एतबार तो मुक़द्दस रिश्ते का होता है, बहन भाई का, माँ बाप का, सगे चचा का, खालू का, मामू का, ताया का। पर यकीन मानिए, मैं उन आँखों के आंसू और उनकी तकलीफ़ से आपको आगाह नहीं कर सकता कि जिन्होंने इस बात में बेहतियाती की कि जब बेटियां बड़ी हो रही थी अपने घर में, तो उनको नहीं समझाया। उनको अपने, देखिए, जब जिस्म में तब्दीली आती है, हार्मोन्स में तब्दीली आती है, तो हमेशा जिस्म को ढांपना चाहिए। वो सगा भाई हो या सगा बाप हो, बुनियादी तौर पे वो मर्द हैं। हज़रत मुआज़ बिन जबल कहते हैं कि जैसे भेड़ों के साथ उनका दुश्मन भेड़िया लगा हुआ है, ऐसे रब ने शैतान को इंसानों के साथ रखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात है वो यकीनन आपके जहन में होगी। फरमाया, तो मुझे 2 चीज़ों की ज़मानत दो, ज़ुबान की और अपनी शर्मगाह की। ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान को इज़्ज़त के आला मुकाम और मर्तबे पे पहुंचाती हैं और ज़िल्लत और ख्वारी के मर्तबे पे पहुंचाती हैं। इन रिश्तों में जब कभी शिकायत पैदा हो जाए, जब कोई बेटी या बेटा जैसी शिकायत कर दे किसी मुक़द्दस रिश्ते के साथ, तो अगर उसकी वजह तलाश करें तो वजह डेफिनेटली ये होती है कि उसने नेट से जो ऐसी कोई गलीज़ चीज़ देखी, कोई किताब ऐसी पढ़ी जहाँ उसको तरग़ीब मिली। जब कोई चीज़ बुरी यहाँ याददाश्त में जाएगी, किसी से सुनेगा, तो चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो, वो उसको एफ़र्ट करने की कोशिश करता है। आज मुझे अपने सारे उन सारे लोगों से जो वालिद हैं, वो सारे जो भाई हैं, वो सारे जो माएँ हैं और बहनें हैं, उन सब से ये कहना है कि अपने सगे रिश्तों के साथ जितनी बेहतियाती हो चुकी, आइंदा नहीं होनी चाहिए। बच्चियां जब बड़ी हो रहे हों तो उनका जिस्म ढांपना चाहिए, सिर्फ गैरों से नहीं, अपने घर में भी। उनके नहाने का, उनके सोने का, उनके रहने का, चीज़ों को प्रॉपर एहतमाम कीजिए। क्योंकि जब जब इसमें कोताही होती है
یہ بالکل ایسا ہے جیسے آپ پیٹرول کے پاس سے تیلی جب جلاتے ہیں تو لازماً آگ لگتی ہے اور چیز جل جاتی ہے۔ انسان کی عمر بھر کی کمائی، پاکیزگی، اس کا پورا جو کچھ اس نے کمایا ہوتا ہے وہ ایک نگاہ کے ساتھ ٹکا ہوا ہے۔ یعنی نگاہ کی پاکیزگی اسے ولی بنا دیتی ہے، بہترین انسان بنا دیتی ہے۔ مجھ سے ایک خاتون نے جو شکایت لے کے آئی تھی پوچھا کہ آپ اپنی بیٹیاں جب بڑی ہو رہی ہوتی ہیں انہیں کیسے دیکھتے ہیں؟ تو میں نے ان سے کہا کہ یہ تو رب نے انسان کے اندر رکھا ہوا ہے، آپ اپنی نگاہ کو سمجھاتے ہیں، فوکس کرتے ہیں اور صرف جسم کا، چہرے کا وہ حصہ دیکھتے ہیں جو آپ کو دیکھنا چاہیے، باقی جسم پہ وہ نگاہ جا ہی نہیں پاتی، آپ کے اپنے بس میں ہے، پر جب یہ اپنے بس سے نکلتی ہے تو برباد کرتی ہے، چاہے وہ بالکل قریبی عزیز ہو، چاہے وہ دور کا ہو۔ اسی لیے رب نے ان رشتوں کے ساتھ کور کرنے کے لیے، چونکہ وہ مینوفیکچرر ہے، وہ بنانے والا ہے۔ آپ کو یاد ہے اتنے اس وقت نئے سوٹ آتے ہیں ریڈی میڈ کے، برانڈڈ، ان کے ساتھ ایک ایکسٹرا کپڑا دیا جاتا ہے، بٹن کے ساتھ ہوتا ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اس کو پہلے دھو کے دیکھیے، اس کے پختگی کا، اس کے رنگ کا، آپ نے گرم میں ڈالنا ہے، ٹھنڈے میں ڈالنا ہے، چونکہ مینوفیکچر ساتھ لکھا ہوتا ہے، اسے گرم پانی میں مت کیجئے یا ٹھنڈے میں مت کیجئے یا مشین میں مت ڈالیے۔ ان رشتوں کے ساتھ جو ہماری زندگی کی بنیاد بنے ہوتے ہیں، جو ہماری خوشی کی بنیاد بنے ہوتے ہیں، میں اس لڑکے کو نہیں بھول سکتا جو میرے سامنے آنسوؤں سے رو رہا تھا اور اپنے ہاتھوں کو زمین پہ مار رہا تھا، اور کبھی اس کے بس میں نہیں تھا کہ وہاں سے مٹی اٹھا کے اپنی آنکھوں میں ڈالے۔ اس نے کہا میری آنکھوں نے، میرے ہاتھوں نے سوتے میں سے وہ چھوا جو مجھے نہیں چھونا چاہیے تھا۔ کوئی اور نہیں جانتا، کوئی اور اس بات کو نہیں مانتا، لیکن اس کا دل وہ اپنی ہی غلطی سے، اپنے ہی گناہ سے، اب سوچیں ایسے کسی سگے کے بارے میں آپ کو علم ہو تو ہم اس کو جان سے مار بھی نہیں سکتے، نہ پولیس کے حوالے کر سکتے ہیں، نہ کسی تھانے کچہری میں دے سکتے ہیں، کیا کریں گے؟ وہ جس عذاب سے دوچار ہوتا ہے وہ تو ہوگا، خود آپ ایک نئے عذاب سے دوچار ہو جائیں گے۔ اس معاملے میں یوں سمجھے کہ تھوڑے کہے کو زیادہ جانیے۔ کچھ چیزوں میں اشارے کافی ہوتے ہیں اور اشاروں کو پکڑنا چاہیے، اشاروں کو لینا چاہیے، اشاروں کی روشنی میں منزل کو، زندگی کو آسان کرنا چاہیے۔ رب ہمارے آپ کے سب رشتوں کو، سب بچوں کو، ان کی زندگی کو، ان کے جسموں کو پاکیزہ نگاہوں کے ساتھ اور پاکیزہ رشتوں کے ساتھ پروان چڑھنے کی، آگے چلنے کی۔ دیکھیں اس کا تعلق صرف مسلمانوں سے نہیں ہے، اس کا تعلق کسی بھی برادری سے ہو سکتا ہے، اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو سکتا ہے۔ انسان کے دل میں جب برائی کا شیطان آتا ہے تو اس وقت اس کو اس لمحے کچھ نظر نہیں آتا، بعد میں ساری عمر وہ دکھی رہے گا، روتا رہے گا، چلاتا رہے گا، اپنے ہاتھوں کو اور اپنی آنکھوں کو وہ نوچتا رہے گا، لیکن وہ جو اس سے غلطی اور کوتاہی سرزد ہو چکی ہوتی ہے وہ رشتے فنا کر دیتی ہے، وہ زندگی فنا کر دیتی ہے، وہ ہر خوشی کو داغدار نہیں کرتی، اس کی جڑیں کاٹ دیتی ہے۔ میرا رب آپ کو اور مجھے ایسے دکھ سے ہمیشہ محفوظ رکھے، ہمارے عزیزوں کو محفوظ رکھے اور ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ان ساری احتیاطی تدابیر کو کرنے کی ہمیں توفیق دے، سمجھ دے کہ جہاں ہم اپنے بچوں کو، بڑے ہوتے ہوئے بچوں کو زیادہ حفاظت سے پروان چڑھا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔